उड़ाया था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद कोई पैगंबर अलैहिस्सलाम क़यामत तक नहीं आएगा। कि लेकिन अब हमने कुरान पाक सुनकर ये यकीन कर लिया है कि अल्लाह ताला क़यामत तक अपने पैगंबर अलैहिस्सलाम भेजता रहेगा, क्योंकि ये कुरान पाक हमने हाथी बरक पैगंबर अलैहिस्सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आए हैं। हमें अब ये यकीन हो गया कि ये बात बेवकूफ़ लोग तकब्बर करते थे और अल्लाह ताला को नहीं मानते थे और ना अंबिया अलैहिस्सलाम को मानते थे। आप ही बड़े बड़े बनते थे, इनका ना क़यामत पर ईमान था और ना अल्लाह ताला पर ईमान था, ना पैगंबर अलैहिस्सलाम पर ईमान था, जो तकब्बर से ऐसी ऐसी बातें करते थे। जिन्होंने अपने जिन्नों से कहा कि ये कि उन्होंने गुमान किया था हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर के बाद, जिन्होंने जैसा गुमान किया था तुमने वो जिन वो होने तक यह गुमान कर दे सी और तुम ये हरगिज़ ना भेजेगा अल्लाह ताला किसी को, यानी तो किसी पैगंबर अलैहिस्सलाम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद। लेकिन जब से हमने कुरान पाक सुना है, पहले ये जिन भी कुछ थोड़ा जा ईमान रखते थे पैगंबर अलैहिस्सलाम कोई नहीं आ, फिर जब अभी कुरान पाक सुने तो फिर सानू यकीन आया भी ये तो झूठ बोलते हैं। पैगंबर था उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम बाद पैगंबर आ गया, लेकिन हम मतलब जरूर आंदा रहेगा। हम इन दोनों बातों को झूठ समझते हैं कि ना अल्लाह ताला ने औलाद पकड़ी है, ना जोरू पकड़ी है, ना पैगंबर अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आने बंद हुए हैं, और हम पर इन सब का पोल खुल गया है। ये लोग बवजह बेईमानी के कहते थे और तकब्बर से कहते थे, झूठ बोलते थे। और तकब्बर करना ये है कि अगर हमने यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद पैगंबर अलैहिस्सलाम आना तस्लीम कर लिया तो हमारी इज्जत खत्म हो जाएगी, लोग इनको तस्लीम करेंगे, हमारी इज्जत खत्म हो जाएगी। जिन्होंने लोगों मानते सी ना, जिन्होंने लोग आदमी जिन्होंने मानते सी तो उन्होंने आके जे आज मतलब है कि इन लोगों ने सुन लिया तो सारा तकब्बर खत्म हो जाएगा। इस बात से उन्होंने सोचा खत्म हो जाएगा, क्योंकि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद कुछ थोड़ी देर पैगंबरी का सिलसिला रुका रहा और इसलिए उन्होंने ये बातें बना ली। और इसकी तस्दीक में सूरत मोमन आयात कहती है, हज़रत मोमन आले फ़िरौन से फरमाते हैं, पुरानी फिर इस की तस्दीक में हज़रत सूरत मोमन आयात नंबर 34 कहती है, हज़रत मोमन आले फ़िरौन से फरमाते हैं कि अलबत्ता तहकीक आया तुम्हारे पास यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर अलैहिस्सलाम पहले तुमसे 7 दलीलों के, बस तुम हमेशा रहे भी शक के कि ना तुमने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तस्लीम किया ना इनकी तलीम को यकीन किया, हमेशा शक ही करते रहे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पैगंबर खुदा अलैहिस्सलाम नहीं है। यहाँ तक कि जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम हलाक हुआ, कहा तुमने हरगिज़ ना भेजेगा अल्लाह ताला पीछे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कोई पैगंबर क़यामत तक। अब ये बात गलत साबित होती है, अब ये बात गलत साबित होती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पहले भी बहुत पैगंबर अलैहिस्सलाम आए और मूसा अलैहिस्सलाम भी आए, और इससे साबित हुआ कि ये सब लोग झूठ बोलते थे और तकब्बर की वजह से ऐसी ऐसी बातें करते थे, ना पैगंबर अलैहिस्सलाम को मानते हैं और ना इनकी तरीम को तस्लीम करते हैं। वो समझते हैं कि अगर हमने पैगंबर अलैहिस्सलाम को तस्लीम कर लिया तो हमारी इज्जत खत्म हो जाएगी। तो तुम भी ऐसे ही लोग हो जिन्होंने कह दे, तुम भी ऐसे ही लोग हो, तुम सब लोग गुमराह हो। ये बात ये बहुत बड़ा है ना खुशी में नज़दीक अल्लाह ताला के और नज़दीक इन लोगों के जो अंबिया अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, अल्लाह ताला पर ईमान लाए, और अंबिया अलैहिस्सलाम क़यामत तक अल्लाह ताला की तरफ से आते रहेंगे और इनका सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा, कभी मौकूफ ना होगा। जो लोग हाथ से निकल जाने वाले हैं, शक लाने वाले हैं, तकब्बर करने वाले हैं, अल्लाह ताला इसी तरह इनको गुमराह करता है और इनके दिलों पर मोहर कर देता है। ना अल्लाह ताला पर सच्चा ईमान लावें और ना अंबिया अलैहिस्सलाम पर सच्चा ईमान लावें, ये सब सरकश लोग हैं। तशरीह ये कि उन्होंने गुमान किया था, यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कौम ने जैसा कि गुमान किया था तुमने, वो गुमान ये था कि ये कि अल्लाह ताला हरगिज़ ना भेजेगा किसी को, ये कि अल्लाह ताला क़यामत तक कोई पैगंबर अलैहिस्सलाम ना भेजेगा। हकीकत में जिन्नों में से एक फ़िरका ऐसा भी था कि ईमान लाता था क़यामत पर, और इनमें से मुसलमान भी थे और सालिहीन भी थे, कुछ मुसलमान भी थे और सालिहीन भी थे। हकीकत में आदमियों में से भी एक ऐसा फ़िरका था कि ईमान लाता था क़यामत पर, और इनमें मुसलमान भी थे और सालिहीन अलैहिस्सलाम भी थे। इनमें से कुछ लोग अल्लाह ताला पर गलत बोलते थे और कुछ लोग आदमियों में से जिन्नों की पनाह पकड़ते थे।
بس اس بات سے جن تکبر کرتے تھے ان میں سے جو مسلمانوں میں سے تھے وہ بے وقوف تھے اور اللہ تعالیٰ پر زیادتی سے بولتے تھے اللہ تعالیٰ نے اولاد پکڑی ہے اور بیویاں پکڑی ہیں، یہ آدمی بھی گمان کرتے تھے اور جن بھی گمان کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ اب کوئی قیامت تک نبی علیہ السلام نہ بھیجے گا، جیسا کہ پہلے بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد قیامت تک کوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ بھیجے گا۔ اس میں جن بھی شامل تھے اور آدمی بھی شامل تھے، یہ سب ہی کہتے تھے کہ اب اللہ تعالیٰ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد قیامت تک کوئی اور پیغمبر علیہ السلام نہ بھیجے گا۔ ان کا یہ ایمان پکا ہو چکا تھا، نبوت کا پتہ بالکل کاٹ دیا تھا اور من مانی کارروائیاں کرتے تھے، نہ کسی نے آنا ہے نہ کسی کا ڈر ہے، نہ کسی پر ایمان لاتے تھے اور انبیاء علیہ السلام کو قتل کر ڈالتے تھے یہ سب بے راہ اور ظالم لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں کرتا۔ ہم میں سے جو چند مسلمان اور صالحین تھے ہم یہ گمان کرتے تھے کہ انسان اور جن کبھی بھی اللہ تعالیٰ پر جھوٹ نہیں بول سکتے۔ ہم اس بات سے پریشان ہوتے تھے اور پریشان رہتے تھے۔ اس پریشانی میں ہم نے آسمان کو ٹٹولا اور آسمان کو سخت چوکیداروں اور شور و آگ سے بھرا ہوا پایا۔ پہلے ہم اللہ تعالیٰ کی کلام سننے کے لیے ٹھکانوں میں بیٹھا کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی کلام سنتے تھے، لیکن اب جو ان ٹھکانوں میں اللہ تعالیٰ کی کلام سننے کے لیے جاتا ہے ان کے لیے ایک شعلہ گھات لگائے پاتا ہے اور سخت چوکیدار پاتا ہے۔ ہم نے خیال کیا اب کیا معاملہ ہے کہ ایسا ہوتا ہے، پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا تھا۔ ہم نے خیال کیا اب کوئی تبدیلی آنے والی ہے، یا زمین والوں کے لیے کوئی عذاب آنے والا ہے، یا کوئی بھلائی آنے والی ہے، یا کوئی رحمت آنے والی ہے۔ اس وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کی آسمان میں کلام نہ سن سکے، اللہ تعالیٰ کی کلام نہ سن سکے۔ ہم نے فوراً زمین کا رخ کیا اور زمین کو ٹٹولنا شروع کیا۔ ہم نے ایک ہادی برحق کو پایا اور ہدایت کی کتاب کو پایا۔ ہم نے ہادی برحق سے عجیب قرآن سنا جو بھلائی کی طرف ہدایت کرتا ہے۔ جب ہم اس کتاب کو بھلائی کی طرف ہدایت کرتے دیکھا ہم سب اس کتاب پر ایمان لائے اور ہادی برحق پر ایمان لائے۔ ہم سب نے کہا کہ ہم کبھی بھی اللہ تعالیٰ پر جھوٹ نہ بولیں گے اور نہ پیغمبر علیہ السلام کے متعلق جھوٹ بولیں گے، کیونکہ ہم نے حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد پیغمبر علیہ السلام پایا ہے اور اس سے ان سب کا پول کھل گیا اور قرآن پاک نے ان کے دین کی تجدید کر دی اور یہ سب جھوٹے۔ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے۔ ہمارا پروردگار اللہ تعالیٰ اس بات سے بہت بلند ہے کہ اس کے کوئی اولاد نہیں ہے اور نہ وہ کسی کو اولاد پکڑتا ہے اور نہ اس کے کوئی بیوی ہے۔ اب ہمیں پتہ چلا کہ یہ سب لوگ جو کہتے ہیں یا جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد یہ کہہ دیا تھا کہ اب اللہ تعالیٰ اب کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ بھیجے گا، یہ سب جھوٹ کہتے ہیں۔ اب ہمارا یقین ہو گیا کہ جو لوگ یہ بات کہتے تھے یہ سب جھوٹ کہتے تھے، انہوں نے یہ بات اپنی طرف سے بنا لی تھی کہ اللہ تعالیٰ اب کوئی بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک نہ بھیجے گا۔ لیکن ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن پاک لایا ہے جو بھلائی کی طرف بہت ہدایت کرتی ہے۔ ہم سب اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سچا ایمان لائے ہیں اور کتاب قرآن پر سچا ایمان لائے ہیں۔ اب ہمیں یہ معلوم ہو گیا کہ جو لوگ جنوں میں سے اور انسانوں میں سے کہتے ہیں یا کہیں گے کہ اب اللہ تعالیٰ قیامت تک کوئی پیغمبر علیہ السلام نہ بھیجے گا، یہ لوگ سب جھوٹ بولتے ہیں یا جھوٹ بولیں گے قیامت تک۔ یہ بے وقوف ہے، اللہ تعالیٰ پر غلط گمان کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم